बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम जी। आज फिर से हम एक ज़िमनी इलेक्शन से मुतालिक बताने जा रहे हैं, क्योंकि अब 16 अक्टूबर को अब 12 हलकों में ज़िमनी इलेक्शन हो रहा है, जिसमें से 8 पर तो ख़ुद इमरान खान साहब हैं, लेकिन 4 वो हलके हैं जिनमें सूबाई और कौमी है कि जो बाकी लोगों का पाकिस्तान तहरीक इंसाफ या पाकिस्तान मुस्लिम नून या पीपल्स पार्टी के साथ या दीगर जमातों में मुकाबला हो रहा है। तो आज का जो हलका है वो हलका है NA 157 मुल्तान। अच्छा, इसकी मैं थोड़ी सी हिस्ट्री आपको बता दूं। पहले यहाँ पर मखदूम शाह महमूद कुरैशी के साहबजादे मखदूम ज़ैन कुरैशी जनरल इलेक्शन 2018 में जीते थे, लेकिन उसके बाद फिर वो उन्होंने यहाँ से रिज़ाइन और सूबाई असम्बली के हल्के से इलेक्शन लड़ा था, और जो पिछले 20 इलेक्शन हुए थे ज़िमनी इलेक्शन, उसमें वो कामयाबी उन्होंने हासिल की। जब उन्होंने यहाँ से अपना इस्तीफ़ा दिया, उसके बाद वो यहाँ से दोबारा से इलेक्शन लड़ने के लिए उनकी बहन जो है मेहर बानो कुरैशी वो आई हैं। 2018 के पहले हम यहाँ पर नताइज के हवाले से कुछ बात करेंगे, उस वक्त के कुल वोटर्स की तादाद बताएंगे, इस वक्त मौजूदा जो सूरत हाल है और इमरान खान का बयानिया क्या है, मिलकर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और मुस्लिम नून जो इलेक्शन लड़ने जा रही है उसमें क्या हो सकता है। तो सबसे पहले 2018 की हम बात कर लेते हैं। 2018 में यहाँ पर मखदूम ज़ैन कुरैशी कामयाब हुए थे। उनके वोटों की उस वक्त जो तादाद थी वो थी 77,373। तो 77,000 वोट लेकर वो MNA मुंतखब हो गए थे, और उनके मद्दे मुकाबिल अली मूसा गिलानी जो यूसुफ रज़ा गिलानी साबिक़ वज़ीर आज़म है, उनका बेटे अली मूसा गिलानी वो थे, और उनके वोटों की तादाद थी कुल 70,778, यानी कि 7,000 के करीब उन्होंने शिकस्त खाई थी वोटों से। लेकिन दिलचस्प बात यह है कि पाकिस्तान मुस्लिम नून के अब्दुल गफ़ार साहब भी इसी हलके में थे, यानी पीपल्स पार्टी, PTI और मुस्लिम नून, ये तीनों जमातें उस वक्त इलेक्शन लड़ रही थी, बड़े कांटे का मुकाबला चल रहा था। तो मुस्लिम नून ने यहाँ पर शिकस्त खाई थी, और मुस्लिम नून के अब्दुल गफ़ार के जो वोट थे वो थे 62,082। तो अब आप अंदाज़ा लगा लीजिए कि तकरीबन ये कोई 1.25 लाख के करीब वोट बन जाता है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का और मुस्लिम लीग नून का मिलाकर। और अब मुस्लिम लीग नून यहाँ पर इलेक्शन नहीं लड़ रही है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इलेक्शन लड़ रही है। मुस्लिम लीग नून जो है वो सीट एडजस्टमेंट यानी कि उन्होंने विदड्रॉ किया हुआ है। तो दिलचस्प मुकाबला है। आगे चल के वीडियो में हम बताएंगे कि इस वक्त सूरत हाल क्या बन रही है। जो उस वक्त वोटर्स की तादाद थी 2018 में, उस वक्त वो थे 3,90,724, और जो उस वक्त का टर्न आउट था वो 57%, यानी कि 57% से भी ज़्यादा था। ये एक बड़ा अच्छा टर्न आउट है। अच्छा, ये जो हलका है ये बुनियादी तौर पर मुल्तान शहर नहीं है, ये मुल्तान के इर्द गिर्द के इलाके हैं। इसको हम कह लें कि ये एक शहरी हलका नहीं बल्कि एक देही या कस्बाती हलका है, इसलिए यहाँ पर सूरत हाल कदरे मुख्तलिफ भी है। अच्छा, अब जो वोटर्स की तादाद है, थोड़ा सा इसमें आपको समझने में ज़्यादा आसानी हो जाएगी कि उस वक्त क्या पोजीशन थी और अब क्या है। यहाँ पर अब जो मौजूदा वोटर्स की तादाद है वो है 4,62,205, और जिनमें मर्द वोटर हैं 2,47,920, और ख़वातीन वोटर्स की तादाद है 2,14,038। जो यूनियन काउंसिल्स हैं उनके 264 पोलिंग 83 यूनियन काउंसिल के 264 पोलिंग स्टेशंस पर यहाँ पर इलेक्शन लड़ा जा रहा है। अच्छा, यहाँ पर अब इस वक्त हम तीनों पार्टीज़ का रोल के हवाले से बताते हैं कि यहाँ सिचुएशन क्या है। सबसे पहले पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की मेहर बानो कुरैशी, जब उनका ये नाम दिया गया, PTI ने उनको टिकट दे दिया, तो उस वक्त बड़ा एक वहाँ पर शोर मचा कि जनाब ज़ैन को MPA का टिकट दे दिया, अब बेटी को टिकट दे दिया, ये क्या बात हुई। सारे के सारे टिकट क्या मखदूम शाह महमूद कुरैशी के घर में ही जाएंगे, MNA खुद भी, उनकी बेटी भी, उनके बेटे भी MPA, तो इस तरह तो नहीं होना चाहिए। PTI के कुछ ग्रुप्स जो हैं वो नाराज़ हुए, कुछ को तो राज़ी कर लिया गया, कुछ अभी भी उसी कैंपेन में खड़े हुए हैं कि नहीं जी नहीं, हम तो इलेक्शन लड़ेंगे। हालांकि इमरान खान का बयानिया, इमरान खान का वोट, मखदूम शाह महमूद कुरैशी की पोजीशन, वो एक खासी मुख्तलिफ चीज़ है। अच्छा, लेकिन उसके बावजूद जो है वो PTI की पोजीशन इस वक्त खासी बेहतर है, लेकिन मुकाबला बहुत सख्त है, बहुत सख्त मुकाबला है। इस मुकाबले में टर्न कैसे आएगा वो आपको वीडियो में आगे चलकर बताते हैं। अच्छा जी, साबिक MNA सिकंदर हयात बोसन साहब, उनका खासा असर और रसूख है। उनके हल्के की
3 یونین کونسل جو ہیں وہ اس حلقے میں الیکشن میں آتی ہیں. یہ ایک بڑا فیکٹر پی ٹی آئی کے پاس بھی ہے. پھر ساتھ ہی ساتھ محترمہ بیگم نسیم چودھری ہیں, موضع شیر سنگ کے حوالے سے ان کا بھی خاصا اثر و رسوخ ہے. اسی طرح سے جو پیر آف موسیٰ پاک شہید ولایت موسیٰ گیلانی ہیں, ان کی حمایت بھی مہر بانو قریشی کی طرف ہے. ان کا اپنا معاملہ یہاں پر خاصا پیری مریدی کا. اچھا, اس حلقے میں پیری مریدی کے بہت معاملات ہیں, بہت گدیاں ہیں, چھوٹی بڑی بہت گدیاں ہیں. اسی طرح علی موسیٰ گیلانی کے پاس بھی, اور ادھر باقی, اور یہاں گیلانی خاندان کا بڑا ہولڈ ہے, مختلف ہے, لیکن وہ گیلانی خاندان بھی تقسیم ہے اس میں, کیونکہ مخدوم جو وادن بخش گیلانی ہے, مخدوم راجن بخش گیلانی صاحب بھی مہر بانو قریشی کی سپورٹ کر رہی ہیں. تو مہر بانو قریشی کو سپورٹ گیلانی خاندانوں کے اندر سے بھی مل رہا ہے, مختلف گدیوں سے بھی مل رہا ہے. پھر یہاں پر عمران خان کا جو بیانیہ ہے وہ خاصا مقبول ہے. پھر جو ایک ٹرننگ پوائنٹ جو میں آپ کو بتاتا ہوں, میں علی موسیٰ گیلانی کے اور نون لیگ کی جو پوزیشن ہے اس کو بتا کے بتاؤں گا کہ ٹرننگ پوائنٹ ووٹرز کے اندر کیا چینج آیا ہے. تو ہم اب مسلم نون سے پہلے پیپلز پارٹی کی بات کر لیتے ہیں, کیونکہ علی موسیٰ گیلانی صاحب الیکشن لڑ رہے ہیں. علی موسیٰ گیلانی صاحب کی اپنی پیری مریدی یہاں پر بہت اچھی ہے, بڑے تگڑے ہیں, انہوں نے ووٹ بھی پچھلی بار بہت لیا تھا, حالانکہ خاصی ہوا تھی پی ٹی آئی کی, اس کے باوجود انہوں نے 70,000 ووٹ لیا تھا. اس لیے وہ بڑے پر امید ہیں کہ اس بار وہ الیکشن جیت جائیں گے, کیونکہ ان کی اس وقت جو حمایت ہے وہ بھی کر رہے ہیں سربراہ گیلانی خاندان جو ہیں تنویر الحسن گیلانی صاحب اور یزدانی گیلانی صاحب. اسی طرح سے سابق ایم این اے سید سمیع الحسن گیلانی صاحب جو ہے وہ بھی ان کی حمایت کر رہے ہیں. اچھا, اسی طرح سے پیر آف اچ شریف بڑی مشہور گدی ہے, پیر آف اچ شریف جو ہیں علی موسیٰ گیلانی کی, وہ بھی حمایت کر رہے ہیں تنویر الحسن گیلانی صاحب کی جو میں بات کر رہا ہوں. تو یہاں پر ان کو بھی خاصی سپورٹ مل رہی ہے. دوسرا, پاکستان مسلم لیگ نون یہاں سپورٹ کر رہی ہے پیپلز پارٹی کی, لیکن مسلم لیگ نون باقاعدہ طور پر جو ان کے متحرک ورکرز ہیں, جس میں خواتین ونگ بڑی متحرک تھی, انہوں نے بڑا ووٹ نکالا, وہ نظر نہیں آ رہی ہیں کیمپین میں. ان کے پاس جب جاتے ہیں تو وہ ساتھ ہوتے ہیں, لیکن وہ کھل کر کیمپین نہیں کر رہے ہیں علی موسیٰ گیلانی کے, کیونکہ وہ دیکھ رہے ہیں کہ نواز شریف صاحب کی واپسی, پنجاب میں مسلم لیگ نون کا ہولڈ, یہ تمام تر چیزیں جنرل الیکشن میں مسئلہ پیدا کریں گی. جب علی موسیٰ گیلانی اگر یہاں سے جیت گئے تو پھر یہاں سیٹ نکالنا مسلم لیگ نون کے لیے وہ ناممکنات میں ہو جائے گا. اس لیے وہ ساتھ تو ہیں لیکن کیمپین نہیں کر رہے ہیں, لیکن اس کے باوجود بھی سمجھ رہے ہیں کہ 20-25 ہزار جو ووٹر ہے وہ انٹیکٹ ہے پاکستان پیپلز پارٹی, کیونکہ وہ پی ٹی آئی کو ووٹ نہیں دے گا, یہ آپ شور کر لیجئے. لیکن آج کی ویڈیو میں جو ایک ٹرننگ پوائنٹ میں آپ کو بتانے جا رہا ہوں وہ یہ ہے کہ 70,000 ووٹر نیا ایڈ ہو گیا ہے اس حلقے میں. جب 70,000 نیا ووٹر ایڈ ہوا ہے تو وہ اس میں 99% سارا نوجوان ووٹر ہے. اب لڑکے اور لڑکیاں جو نئے ووٹر آئے ہیں, ہم نے پچھلے جو ضمنی الیکشن ہے اس میں بھی دیکھا کہ وہ سب سے زیادہ پاکستان تحریک انصاف کو ووٹ پول ہوا, اور عام انتخابات جتنا ٹرن آؤٹ بھی وہاں پر آیا. تو عمران خان کا بیانیہ, نئے ووٹر کا شامل ہونا, مہنگائی کا بڑھنا اور پیپلز پارٹی اور نون لیگ کا سب جماعتوں کا اکٹھا ہونا, یہ بیانیہ اس وقت پاکستان پیپلز پارٹی کے لیے خاصا مشکلات پیدا کر رہا ہے, جبکہ مہر بانو قریشی کے لیے کہیں بہتری اس پوزیشن میں نظر آ رہی ہے. لیکن آج تک, جب ہم ویڈیو کی بات کریں, آج تک کی پوزیشن جو ہے وہ آپ سمجھ لیجئے کہ 55-45 پر ہے, لیکن مقابلہ بہت سخت ہے. کوئی سوال ہو وہ ضرور پوچھیے گا. مدثر اقبال ویوز کو لائک کر دیجئے گا, چینل کو سبسکرائب کر دیجئے گا. اپنا خیال رکھیے. اللہ حافظ.